बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। आज हम बात करेंगे यमन में सूरत हाल की, जहां बड़ी तेज़ी से सूरत हाल बदल रही है। आपको याद होगा कि कुछ रोज़ पहले हौतीस ने सऊदी अरेबिया पे ड्रोन अटैक किया, फिर उसके बाद उन्होंने इस मंडे को UAE पे एक अटैक किया जो कि उनके एयरपोर्ट पे हिट हुआ, और उसमें 3 लोग हलाक हुए, 6-7 ज़ख्मी हुए, और हलाक होने वालों में एक गालिबन पाकिस्तानी भी शामिल था। उसके बदले में उसका हिसाब चुकाने के लिए सऊदी अरब और UAE यूनाइटेड अरब एमिरेट ने इन्होंने मिल के वहाँ पे एयर स्ट्राइक्स की यमन के कैपिटल सना के ऊपर, और रेजिडेंशियल एरिया को इन्होंने हिट किया। और बताया जाता है कि वहाँ पे कोई 20 के करीब लोग हलाक हुए, काफ़ी सारी इमारतें तबाह हो गईं। और ये हौतीस का इलाका है जो कि शुमाली यमन में ज़्यादातर उनके कब्ज़े में है, और इन्होंने हौतीस के इलाके में ही एक ऐसे मकान पे हमला किया जहाँ पे कि कहा जाता है कि उनके कुछ सीनियर मिलिट्री ऑफिसर्स वहाँ पे थे, और वो जो मिलिट्री ऑफिसर्स थे उनका भी गालिबन ये कहा जाता है कि उनकी फैमिली भी सारी उसमें हलाक हो गई है। जो स्ट्राइक्स की गई हैं ये 2019 के बाद से आज तक सबसे ज़्यादा शदीद और तबाहकुन स्ट्राइक्स हैं। इससे पहले 2019 से पहले ये काफ़ी स्ट्राइक्स होती रही हैं। एयरफोर्स बड़ी यूज़ की है सऊदी अरेबिया ने, और उसमें काफ़ी सारे लोग मारे जाते रहे हैं। कहा जाता है कि तकरीबन 3,70,000 के करीब यमनी मारे जा चुके हैं इस जंग में। अभी जो हलाकतें हैं उसमें मेजर जनरल अब्दुल्ला कासिम अल जुनैद ये हौती जनरल हैं जिनकी फैमिली और ख़ुद वो इसमें हलाक हो गया। 20 के करीब लोगों का बताया जा रहा है कि वहाँ पे हलाक हुए। अब ये जो फोर्सेस वहाँ पे लड़ रही हैं इस वक्त, वो UAE के लोग हैं। UAE ने काफ़ी आगे ट्रेन किस्म की फोर्सेस भेजी हुई हैं, और ज़मीनी जंग हो रही है। बहुत सारी फोर्सेस तो UAE ने वापस बुलवा ली, लेकिन अभी भी वहाँ पे इनकी प्रॉक्सीज मौजूद हैं और इनके ट्रुप्स भी मौजूद हैं। हौतीस जो हैं वो इस इलाके में शब्वा का एक शहर और मारब इनको कब्ज़ा करना चाहते हैं, क्योंकि इन्हीं के आसपास वो कुछ ज़राए हैं तेल के, जहाँ से कि एनर्जी वगैरह हासिल की जाती है, और हौतीस की कोशिश है कि उन पे उनका कब्ज़ा हो जाए। पाकिस्तान ने इस हमले को कंडेम किया था जो कि UAE पे हुआ, और पाकिस्तान ने इसको कहा कि ये UAE की सॉवरेनिटी की वायलेशन है। और फिर पाकिस्तान ने अपने सॉलिडेरिटी का भी कहा कि जनाब हम आपके साथ हैं, UAE के साथ हमदर्दी जताई, क्योंकि ये एक दहशत गर्दाना अमल है, और सारी दुनिया ने कंडेम किया। हमारे फॉरेन ऑफिस ने कहा कि इस किस्म के अटैक फ़ौरन बंद होने चाहिए, और इस चीज़ पे ख़ास तौर पे एम्फेसाइज़ किया कि हमारी हमदर्दियाँ यूनाइटेड अरब एमिरेट के साथ हैं। तमाम ग्लोबल लीडर्स जिसमें अमेरिका, बरतानिया और इज़राइल वगैरह के लीडर शामिल हैं, उन्होंने इस पे कंडेमनेशन की। उससे लगता यूँ है कि UAE को खासी हमायत हासिल है इंटरनेशनल लेवल पे। मिडल ईस्ट में भी बाज़ मुल्कों ने रिएक्शन वगैरह दिया कि और UAE के अटैक्स की हमायत की कि ये जस्टिफिकेशन है। अब असल सवाल जहाँ पे आके बात रुकती है वो ये है कि कहा यह जाता है कि हौतीस के पास जो कुछ भी है वो ईरान मुहैया कर रहा है, और ईरान भी हिजबुल्लाह को इस्तेमाल करता है जो कि यूनान में हैं और जो कि लबनान में हैं, और हिजबुल्लाह ही हौतीस को ट्रेन भी करता है और ईरानी असला भी उन तक पहुँचाने का इंतज़ाम करता है। ये बड़ी हैरानकुन बात है कि इस वक्त पे जबकि ईरान और सऊदी अरेबिया के दरमियान इराक में बातचीत चल रही थी। कुछ अर्सा पहले यूनाइटेड अरब एमिरेट के UAE के वज़ीर तिजारत और वज़ीर ख़ारजा इन्होंने ईरान का दौरा किया, और वहाँ पे तिजारत को रिवाइव करने की मुज़ाकरात हुए, जो बहुत अरसे के बाद हुए। तकरीबन 19 साल तक ईरान के साथ तिजारती ताल्लुकात जो हैं वो मुअत्तल रहे हैं। अब जब ये ताल्लुकात बन रहे हैं तिजारत के लिए, ख़ास तौर पे UAE का जो वज़ीर ख़ारजा हैं या वज़ीर तिजारत वो वहाँ गए हैं, तो क्या ईरान उसको शर्मिंदा करना चाहेगा उनको इस तरह की हरकतें करके, या हौतीस को सपोर्ट करेगा कि वो इस वक्त ईरान की पोजीशन को कमज़ोर करें और इस तरह के हमले करें? जबकि सऊदी अरेबिया और UAE की तरफ से 2019 के बाद एक्टिविटी खासी कम हो चुकी है। अब ये ईरानियों का जहाँ तक ताल्लुक़ है वो तो इनकी मदद करते ही रहे हैं, लेकिन इस स्टेज के ऊपर एक और शुबह
بنتا ہے، شبہ ڈیولپ ہوتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 2020 میں امریکہ نے ایک معاہدہ کروایا جس کی روح سے، اس وقت ٹرمپ کی گورنمنٹ تھی وہاں پہ، اور اس معاہدے کی روح سے یو اے ای نے اور بحرین نے، جو کہ دونوں بالکل ایران کے قریب ہیں، ان دونوں ملکوں نے اسرائیل کو تسلیم کیا اور پھر اسرائیل کے ساتھ معاہدے کیے۔ اب اسرائیل جو ہے اس کا اس خطے میں کیا مفاد ہے؟ اسرائیل بنیادی طور پہ اس خطے میں پاؤں جمانا چاہتا ہے، خاص طور پہ بحرین اور یو اے ای وغیرہ میں اور سعودی عربیہ میں، جہاں ایک تو مسلم ممالک میں اس کا انفلوئنس ہو، یہاں پہ خاص طور پہ وہ ایران کے خلاف اس کو انٹیلیجنس حاصل کرنے میں آسانی ہو، ایران کے خلاف اگر حملہ کرنا ہے تو یہاں اس کو سہولتیں موجود ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ یہ امیر ملک ہیں، ان سے اگر کمائی کی جا سکے، ان کو اسلحہ بیچا جا سکے ایران کے خلاف لڑانے کے لیے، تو اس کو بھی کیا جائے۔ لہٰذا اسرائیل کے مفادات سامنے نظر آتے ہیں، لیکن چونکہ اسرائیل نے کھل کے کوئی بات نہیں کی تھی تو اس کا پہلے ذکر نہیں آیا، لیکن اب اسرائیل کھل کے سامنے آ گیا ہے۔ انہوں نے فوری طور پہ یو اے ای کو امداد کی آفر کی ہے، انہوں نے ایک لیٹر بھی ریلیز کیا ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ جو اسرائیل کے وزیر اعظم ہیں انہوں نے ایک بیان دیا اور شیخ زائد کو انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہمیں بڑا افسوس ہے کہ یہ اس طرح کا واقعہ ہوا ہے اور ہم کنڈمنیشن اس کی کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ اسرائیل بالکل تیار ہے آپ کے لیے، آپ کی مدد کرنے کے لیے، اور انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو ہر طرح کی سیکیورٹی اور انٹیلیجنس کی سپورٹ دینے کے لیے تیار ہیں، آپ صرف ہمیں ہاں کر دیں، ہم آ کے آپ کے معاملات سنبھال لیں گے۔ یہ وہ چیز ہے جو کہ اندر کی سازش کو ظاہر کرتی ہے۔ بظاہر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ایران ہوتیز کو سپورٹ کر رہا ہے اور وہ اٹیک کر رہے ہیں، جبکہ ہوتیز نے اس چیز کی انہوں نے تسلیم کیا ہے کہ انہوں نے کئی ڈرون فائر کیے اور ڈرونز کے ذریعے کروز میزائل فائر کیے ہیں، غالباً 8 کروز میزائل فائر کیے ہیں انہوں نے، یو اے ای کی طرف بھی اور اس سے پہلے سعودی عربیہ کی طرف۔ اب یہ سوفسٹیکیٹڈ ویپنز ہیں، لانگ رینج آپ کو ڈرون چاہیے، کروز میزائل چاہیے، اس کی پاسبلٹی موجود ہے کہ یہاں پہ ان کو یہی ویپنز جو ہیں وہ مغربی دنیا سے کوئی دے رہا ہو یا اسرائیل دے رہا ہو۔ اسرائیل کے پاؤں جمیں گے اس خطے میں اسی وقت جب وہ ان کا ملٹری کوآپریشن ان کے ساتھ شروع ہوگا۔ آئندہ آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ حوثیز کی طرف سے زیادہ سخت حملے آئیں، زیادہ تباہ کن ایکٹیویٹی ہو، جس کی وجہ سے یو اے ای وغیرہ یا بحرین جو ہیں یہ مجبور ہو جائیں کہ یہ اسرائیل کو کہیں کہ آؤ ہماری مدد کرو، اور وہ دن ہوگا جب اسرائیل کے پاؤں یہاں جمنے شروع ہو جائیں گے اور وہ پھر ایران کے خلاف جو بھی کارروائی کرنا چاہیے یہاں سے کر سکے گا۔ اس سٹیج کے اوپر فی الحال تو یو اے ای نے یا سعودی عربیہ نے کسی نے بھی اسرائیل کی مدد مانگنے کا نہیں کہا یا ان سے یہ بات نہیں کی کہ آپ کی آفر ہم قبول کرتے ہیں، لیکن آفر موجود ہے اور میرا اپنا اندازہ ہے کہ یہ بالآخر قبول کریں گے کسی نہ کسی وقت پہ، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ مسلمان ممالک کے لیے ایک بہت ہی خطرناک اور خوفناک صورت ہوگی۔ ایون پاکستان کو اس سے تشویش ہوگی کہ ہمارے اپنے ساحلوں کے قریب یو اے ای میں اگر اسرائیلی فوج بیٹھی ہو یا اسرائیل کی اپنی انٹیلیجنس کا سیٹ اپ موجود ہو یا ان کے ڈرونز وہاں پہ موجود ہوں جو کہ یہ کہنے کو ان کی مدد کے لیے آئے ہوں، لیکن در حقیقت وہ اس خطے میں اپنی موجودگی کا جواز بنا کے یہاں بیٹھ جائیں۔ اس معاملے میں پاکستان کو بھی بڑا محتاط رہنا ہوگا اور ضرورت اس بات کی ہوگی کہ باقی بھی مسلم ملک جو ہیں وہ اس کو شک و شبے کی نگاہ سے دیکھیں اور اس مسئلے کو حل کرنے کی طرف توجہ دیں۔ میرا خیال ہے کہ اس معاملے میں اس وقت کے اوپر کوئی فیصلے کرنا، یو اے ای کا ساتھ نبھانا، یہ ساری چیزیں پینڈ کرنی چاہیے اور ہمیں محتاط رویہ اختیار کرنا چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔